वक्त में यहाँ से निकलने वाली लेबर की तादाद है, हज़ारों की तादाद में लेबर यहाँ पर एक शिफ्ट में काम कर रही है। और यहाँ से अब ये निकलने वाले लोगों की तादाद से आप अंदाज़ा लगाएं कि अभी मज़ीद लेबर भी रिक्वायर्ड है। तो इससे आपको ये पता चल सकता है कि यहाँ पर कितना ज़्यादा काम हो रहा है, कितनी ज़्यादा एक्सपोर्ट यहाँ पर बढ़ चुकी है कि वर्क फोर्स इनको यहाँ पर कम लग रही है। इश्तिहार लगाकर लोगों से स्किल्ड लेबर का कहा जा रहा है कि वो यहाँ पर आकर अपना काम शुरू कर सकते हैं। हज़ारों की तादाद में वर्क फोर्स सिर्फ एक यूनिट में काम करती है और इस फैक्ट्री के दर्जनों यूनिट्स हैं जहाँ पर इस तरह के डिफरेंट डिपार्टमेंट्स हैं और वहाँ पर ये सारी वर्क फोर्स काम करती है। तो यहाँ पर अंदर के हालात भी चल के आपको दिखाता हूँ कि एक्चुअल यहाँ पे हो क्या रहा है। तो इस वक्त जो सियालकोट की एक्सपोर्ट इंडस्ट्री है कम से कम $2.5 अरब एक्सपोर्ट की शराकतदार है। पाकिस्तान की जितनी टोटल एक्सपोर्ट है उसका $2.5 अरब जो है वो सियालकोट से एक्सपोर्ट हो रहा है और उसमें जो स्पोर्ट्स गारमेंट है उसका सबसे बड़ा हाथ है। माशाल्लाह से देख सकते हैं पूरी फैक्ट्री में किस तरह से मजदूर और लेबर वर्क फोर्स जो है वो पूरी सलाहियत के साथ अपना काम करती हुई नज़र आ रही है आपको। तो इससे ये अंदाज़ा हो रहा है कि एक्सपोर्ट इंडस्ट्री वाकई बूम कर रही है। जो रिलीफ पैकेज हुकूमत की जानिब से दिए जा रहे हैं वो वर्क करते दिखाई दे रहे हैं। गवर्नमेंट जो इंसेंटिव्स दे रही है ये सिर्फ इंसेंटिव्स की हद तक है, इसके ऊपर अमल दरामद हो रहा है। एज अ एक्सपोर्टर या इस आउटलेट के मैनेजर के तौर पे वेरी फ्रैंक टू बी ऑनेस्ट राय बताएं कि ज़मीनी ग्राउंड रियलिटीज़ क्या है। एक तो यार हमारे पास जो सबसे ज़्यादा है वो रिबेट का इशू, जो हमारा रिफ़ंड हो गया और उसके मुताबिक चीज़ें आना शुरू हो गई, मिलना शुरू हो गई। उसके अलावा हमें जो रिलीफ मिला है ये बिजली और गैस के बिलों में रिलीफ आया है। नून लीग के दौर में हमारे पास नहीं था ऐसा कोई भी, उन्होंने कहा था कि हम देंगे लेकिन देने वाला कोई काम नहीं हुआ। वही वादे जो होते थे खाली वादों पर टरकाया जा रहा था। लेकिन अब इस गवर्नमेंट ने आगे ये इंसेंटिव ज़रूर दिया है कि अपनी रिबेट्स वगैरह और जो बाकी रिफंड्स थे वो हमें मिल गए। अभी भी आपको लेबर की शॉर्टेज का सामना करना पड़ रहा है? जी बिल्कुल, लेबर की शॉर्टेज का है। अनस्किल्ड लेबर तो आसानी से मिल जाती है हमें, लेकिन जो स्किल्ड लेबर है जिसने मशीनें चलानी है, जिसने हमारे पीसेस को चेक करना है, जिसने फिनिश गुड्स को पैक करना है, उसकी हमें बड़ी एक्यूट शॉर्टेज है। उसके लिए हम लोगों ने तरीका ये इस्तेमाल किया है कि हम लोग उनको ट्रेनिंग दे रहे हैं। जो अनस्किल्ड लोग ला रहे हैं उनको हम ट्रेंड कर रहे हैं और उनको दोबारा से अपने टेबल्स पे या मशीनों के आगे खड़ा कर रहे हैं। और उसके अलावा जो हमारे पास लोग बाहर से अवेलेबल आ रहे हैं उनको हम डबल कॉस्ट पे करके ला रहे हैं ताकि वो यहाँ आके काम करें। फैक्ट्री में काम करने वाले कुछ मजदूरों ने बताया कि कोरोना के दौरान डर था कि नौकरी हाथ से चली जाएगी, लेकिन हुकूमत के बरवक्त इक़दाम के नतीजे में मामलात संभल गए। ऑर्डर्स इतने मिलने लगे कि इन्हें पूरा करना मुश्किल हो गया। जब कोरोना के दिनों में ये काम स्टार्ट हुआ था कोरोना का, तो तब तो हमें बिल्कुल ऐसा फील हो रहा था कि जैसे हमारे काम बिल्कुल ठप हो जाएंगे, हमारे घरों के जो चूल्हे हैं वो बंद हो जाएंगे। लेकिन जो हुकूमत की पॉलिसीज़ की वजह से फैक्ट्रियों को इंसेंटिव मिले और कारोबार आना शुरू हुआ दोबारा, तब हमें जो हमारे घर के हालात बदलने शुरू हुए और काम का इतना ओवरलोड हो गया कि हमारे पास लेबर की शॉर्टेज हो रही है। जब से ये पीटीआई की गवर्नमेंट आई है दिन ब दिन इसमें हम एक नुमाया तरक्की देख रहे हैं। जैसा कि गुज़श्ता सालों के मुताबिक हमारे आर्डर ईयरली के अगर हम जाएं हिसाब से तो 20-25 लाख होते थे, अब वो जो बढ़ के 30 से 35 लाख हो गए हैं। इस वक्त जो हमारे पास इन हैंड ऑर्डर हैं वो हमारे तवक्को से ज़्यादा हैं, वो जिनको हम पूरा करने की कोशिश कर रहे हैं कि दिन रात काम करके ताकि हम इसको सर्वाइव कर सकें। फैक्ट्री के मालिक ने बताया कि कोरोना के दौरान लगा के इंडस्ट्री बैठ जाएगी, लेकिन अब चीन और भारत से कारोबार पाकिस्तान मुंतकिल होने लगा है। हम लोग ये समझ रहे थे कि इंडस्ट्री का पहिया टोटली बैठ जाएगा, लेकिन अल्हम्दुलिल्लाह इस गवर्नमेंट ने जो पॉलिसी इख्तियार की है, मैं ये समझता हूँ कि इससे पहले किसी गवर्नमेंट ने इस तरह तवज्जो इंडस्ट्री के हवाले से नहीं दी। इस वक्त बिजनेस चाइना और इंडिया की कुछ पॉलिसीज़ की वजह से पाकिस्तान में मूव हो रहा है। मेरी फैक्ट्री के बाहर इश्तहारात लगे हुए हैं कि हमें लेबर की सख्त ज़रूरत है। इस वक्त मेरे पास 2000 एम्प्लॉइज़ हैं, मज़ीद लोगों की ज़रूरत है। देखा जाए तो दूसरी कंट्रीज़ जो हैं उनमें जो है ना वो फुल लॉकडाउन था और वहाँ की इंडस्ट्री जो है ना वो बिल्कुल क्लैप्स कर गई, जिसकी वजह से जो है ना हमारे पास बिज़नेस बहुत ज़्यादा जो है ना वो शिफ्ट हो गया बांग्लादेश से, इंडिया से। तो ये चीज़ जो है ना इसके बाद जो हमारे पास प्रॉब्लम आई वो थी स्किल्ड लेबर की। ये रियलिटी है कि हमारे पास बांग्लादेश और इंडिया के ऑर्डर्स शिफ्ट हुए हैं, ये हकीकत है। 100% रियलिटी है इसमें।
کوئی ایسا ڈاؤٹ نہیں ہے کہ ہمارے پاس بزنس نہیں ہے. ہمارے پاس 20 سے لے کے 40% بزنس جو ہے نا وہ انکریز ہوا ہے ود ان یہ جو کووڈ-19 کا جو ہے نا جب سے یہ شروع ہوا ہے اس کے دوران ہمارے پاس. PMLN کے دور میں کتنا آپ کو پریشانی کا سامنا کرنا پڑ رہا تھا یا کچھ فرق تھا؟ وہ آپ کے لیے سہولتیں نہیں دے رہے تھے جو اس گورنمنٹ میں آپ کو دی جا رہی ہیں؟ دیکھیے سہولتیں تو تب بھی تھیں لیکن ہرڈلز بہت تھی. PML نون کے جو تھے وقت میں ہمارے بہت سے ہرڈلز تھی, سلو پروسیس تھے بہت سے. ہاں اس گورنمنٹ میں جو ہے نا وہ یہ ہمیں دیکھنے کو ملا ہے کہ پروسیس بہت تیزی سے ہو رہے ہیں. ٹھیک ہے, تھینک یو ویری مچ. تو یہ آپ نے باتیں سنی ہیں ان کی. ریالٹی ہے کہ بنگلہ دیش اور بھارت کے آرڈرز پاکستان کو مل رہے ہیں. ریالٹی یہ بھی ہے کہ لیبر کی شارٹیج کا سامنا کرنا پڑ رہا ہے. ریالٹی یہ بھی ہے کہ انسینٹیوز مل رہے ہیں. ریالٹی یہ بھی ہے کہ ماضی کے دور میں جو ہرڈلز تھیں وہ اس وقت نہیں ہے. مختلف انڈسٹریز سے زمینی حقائق کا جائزہ لینے کے بعد وزیر اعظم کے پاس پہنچے اور مزدوروں کی کمی کا معاملہ ان کے سامنے بھی رکھا. انہوں نے بڑی خوشخبری سناتے ہوئے کہا کہ 14 ارب روپے کی لاگت سے سیالکوٹ یونیورسٹی آف اپلائیڈ انجینئرنگ اینڈ ٹیکنالوجی کا قیام عمل میں لایا جا رہا ہے, جس کا باقاعدہ افتتاح بھی کیا گیا. ہمارے ایکسپورٹ آرڈر بڑھتے جا رہے ہیں, اسکل لیبر ان کو مل نہیں رہی ہے. بنگلہ دیش اور بھارت کے آرڈرز پاکستان کو مل رہے ہیں. کتنی بڑی اچیومنٹ ہے. ان کے لیے آپ کیا کرنے جا رہے ہیں؟ کوئی انسٹیٹیوٹ ایسا کوئی اسکل لیبر کے لیے کچھ ہونے جا رہا ہے؟ پہلے تو یہ بہت بڑی اچیومنٹ ہے ماشاءاللہ. اس ٹائم پہ جب کرونا کی وجہ سے ساری دنیا میں انڈسٹری متاثر ہوئی ہے, ان کی اکانومیز متاثر ہوئی ہیں. ہندوستان میں اگر آپ دیکھیں تو وہ کہتے ہیں کہ 10% ان کی اکانومی کنٹریکٹ کی ہے. تو اس دور کے اندر پاکستان کی اکانومی گرو کر رہی ہے, اور یہ جو بڑی خوشائن چیز ہے کہ آج لیبر نہیں مل رہی. فیصل آباد میں بھی اور اب سیالکوٹ کے اندر جو ہمارا ملک کا بہت بڑا مسئلہ بے روزگاری ہے, تو لیبر کو ایک روزگار مل رہا ہے. اور انشاءاللہ کنسٹرکشن کی وجہ سے بھی جو کنسٹرکشن اب ہمارا اٹھ رہا ہے, سیمنٹ کی ریکارڈ سیلز ہو رہی ہیں. تو اس کا مطلب کہ اور بھی لوگوں کو ایک یہ تو اسکل لیبر ہے نا, جو انسکلڈ ہے اس کے لیے بھی روزگار مل رہا ہے. اسکل لیبر کا ہم آج بہت لینڈ مارک فیصلہ ہوا ہے کہ ہم یہاں ایک ہائی کوالٹی کی انٹرنیشنل سٹینڈرڈ کی ایک ٹیکنالوجی کی یونیورسٹی بنا رہے ہیں. اور وہ پہلے ہم نے ہری پور میں بنائی تھی, جو ہم پہلی ہمارا دور تھا پختونخوا کی گورنمنٹ میں, وہ ابھی چل پڑی ہے وہاں, ابھی سے سٹارٹ ہوئی ہے. اور وہ ایک انٹرنیشنل سٹینڈرڈ کی یونیورسٹی ہے, اور وہ ٹیکنالوجی کی یونیورسٹی ہے. ماڈرن جتنی بھی ٹیکنالوجیز ہیں اسی طرح یہاں بھی اب ہم سیٹ اپ کرنے لگے ہیں. یہ جو آج اناؤنس ہم نے کیا, گراؤنڈ بریکنگ کر دی ہے, تو انشاءاللہ یہ ڈاکٹر عطا الرحمان کے ساتھ وہ پورا اس کو ہمیں ایڈوائز کر رہے ہیں. اس میں انہوں نے وہاں ہری پور میں بھی کیا تھا, یہاں بھی کیا ہے, اور انشاءاللہ یہ ایک بہت ویلیو ایڈڈ ایکسپورٹس کے اندر بہت مدد کرے. دورے پر وزیر اعظم کے ساتھ آئے ان کی معاشی ٹیم کے اہم کھلاڑی حماد اظہر سے بھی خصوصی گفتگو ہوئی. انہوں نے کہا کہ مزدوروں کی کمی معیشت کے لیے مثبت اشاریہ ہے. انڈیا اور دوسرے ممالک کے آرڈرز پاکستان نے لے لیے ہیں, اس لیے معیشت اور ایکسپورٹس تیزی سے اوپر جا رہی ہے. دیکھیں کرونا میں اس وقت جہاں باقی ساری دنیا ڈیپ ریسیشن میں گئی ہوئی ہے, پوری دنیا کی معیشت 4.5% سکڑ رہی ہے, تو پاکستان مثبت گروتھ کی طرف جا رہا ہے. آپ دیکھیں مارکیٹوں میں جائیں بکری بڑی ہوئی ہے, صنعت میں جائیں تو تقریباً فل کیپیسٹیز کے قریب آ گئی ہیں ہماری زیادہ تر صنعت جو ہے. اور کسی شہروں میں جیسے سیالکوٹ ہے, فیصل آباد ہے, مزدوروں کی شارٹیج جو ہے وہ دیکھنے میں آ رہی ہے. تو یہ ایک صحیح پلاننگ کا نتیجہ ہے جو, اور یہ وہ ریفارمز ہیں, جب ہم آئے تھے تو ہم نے کچھ سخت فیصلے کیے تھے, اب ان کے ثمرات ہمارے سامنے آنا شروع ہو گئے ہیں. اور کہاں وہ معیشت جو دیوالیے کے قریب یہ چھوڑ کے گئے تھے نون لیگ والے, اور کہاں آج کی معیشت جہاں فارن ایکسچینج ریزرو بڑھ رہے ہیں, دنیا ریسیشن میں ہے لیکن پاکستان مثبت گروتھ کی طرف جا رہا ہے. اگر آپ نوٹس کریں تو انڈیا میں اگر ایکسپورٹس آپ دیکھیں تو وہ نیچے جا رہی ہیں, پاکستان میں اوپر جا رہی ہیں. اور دوسری اس وقت کووڈ کی جو ہمارے بزنس مین ہیں انہوں نے کووڈ کی اپرچونٹی کو یوز کیا ہے نئے آرڈرز پکڑنے کے لیے. انہوں نے اپنی ایکسپورٹس کو ریکنفیگر بھی کیا ہے. جو پرسنل پروٹیکٹیو اکوپمنٹ ہے, یعنی کہ جو ماسکس ہیں, گاؤنز ہیں, اس کی طرف ہماری ایکسپورٹس جو ہیں وہ بڑھ گئی ہیں. دنیا اس نتیجے پہ پہنچی ہے کہ کووڈ میں جو بلینکٹ لاک ڈاؤن ہوتا ہے کہ ہر چیز بند کر دو, وہ ٹھیک نہیں ہے. اور یہ پاکستان سب سے پہلا ملک تھا جس نے یہ کہا تھا کہ اسمارٹ لاک ڈاؤن ہونا چاہیے, اور ہم نے جلدی صنعت کو کھولا, اس کا ہمیں بہتر رزلٹ ملا. دوسرا ہمارے پیکیجز بے پناہ کامیاب تھے. ہم نے قرضے ڈیفر کیے بزنسز کے, پے رول فائنینسنگ کی, چھوٹے کاروباروں کے 3 ماہ کے بل ہم نے ادا کیے. اور اس کے علاوہ کنسٹرکشن پیکیج آیا, الیکٹرک وہیکل پالیسی آئی, موبائل مینوفیکچرنگ پالیسی آئی, انڈسٹریل ریلیف پیکیج آیا. یہ ساری جو اس محنت کے نتیجے میں آج ہماری صنعت اپنے پیروں پہ کھڑی ہو رہی ہے.